अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक एडी स्टैंडर्ड डेवलपमेंट एंड डिसमिनेशन पंजाब हेल्थ केयर कमीशन, और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट। नाजरीन, आज मैंने थोड़ी देर पहले एक पोस्ट देखी है जो पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की एक एडवर्टीज़मेंट है, और वो तबीब सैयद मुशर्रफ अली जैदी साहब ने जो है वो सोशल मीडिया पे शेयर की है, और जिसके मुताबिक जो है वो अतायत के बारे में उन्होंने बताया है कि अतायत जो है वो क्या है और कौन लोग अताई हैं और किस तरह से उनसे जो है वो उनसे इलाज जो है वो नहीं करवाना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैं कुछ थोड़ा सा मुशर्रफ अली जैदी साहब के बारे में कुछ थोड़ा सा आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि बहुत ही एक तो तबीब हैं, बड़े बाखबर तबीब हैं और बाखबर सहाफ़ी भी हैं। सहावत भी करते हैं, और मैंने अभी पिछले दिनों ही उनको जॉइंट एक्शन कमेटी में जो मूवमेंट हो रही थी उसके तहत, उस प्लेटफार्म से जो मूवमेंट हुई उसके हवाले से जो तिब्बी डिस्पेंसरियां और हमारी होम्योपैथिक की डिस्पेंसरियां जो हैं वो जो यार्ड स्टिक्स में से निकाली गई, उसमें उन्होंने जो जिस तरीके से उन्होंने काम किया और जो कवरेज की उस जॉइंट एक्शन कमेटी की उन्होंने, वो बड़ी उम्दा थी और बड़ी बर वक्त वो ख़बरें जो हैं वो उसमें शेयर करते रहे। तो उन्होंने बड़ा अच्छा काम जो जॉइंट एक्शन कमेटी में जो है वो सर अंजाम दिया। मैं उन्हें बहुत पुराना जानता हूँ, और वो मैं उन्हें उस वक्त से जानता हूँ जब हकीम रिजवान साहब जो है वो नेशनल काउंसिल फॉर तिब के प्रेसिडेंट थे, और हकीम साहब ने उस पर फिर जो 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 तिब का फार्माकोपिया है उस पर काम किया था, और एक पहला फार्माकोपिया था जिसमें कोई एलोपैथिक की बहुत सारी दवाएं शामिल थीं। गवर्नमेंट ने कहा कि जी ये दवाएं जो हैं ये तिब का हिस्सा नहीं है, लिहाजा उसमें सल्फाडाइजीन और कोट्राइमोक्साजोल और इस तरह की दवाएं जो है वो शामिल थी। तो इन्होंने वो एफर्ट्स करके और फिर वो उनकी ज़ेर सरपरस्ती, हकीम रिजवान साहब के ज़ेर सरपरस्ती मुशर्रफ साहब ने उसमें बहुत काम किया था। तो मैं इनको बहुत पहले से जानता हूँ, बड़ा रिगार्ड करते हैं ये भी मेरा। मैं इनका शुक्रगुजार हूँ कि हमने जब हैट्रिक जो बनाया, एक प्लेटफार्म बनाया, मुर्तज़ा खान साहब ने जब सबको मदऊ किया तो मेरे ज़िम्मे लगे थे तिब की तंजीमें, तो मैंने तिब की तंजीमों को जो है वो मदऊ किया था। ये चूँकि वफाक तिब्बा के जनरल सेक्रेटरी हैं और मेरा इनके साथ पुराना ताल्लुक़ था, तो मैंने इनसे भी रिक्वेस्ट की, तो इन्होंने बड़ी इज़्ज़त अफजाई की और बड़ी मुझे मेरी इज़्ज़त रखी और उस प्लेटफार्म में शामिल हुए। इसी तरह से तिब्बी कॉन्फ्रेंस में सलीमी साहब को रिक्वेस्ट की, उन्होंने भी मानी और मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ। साथ में जो पाकिस्तान तिब्बी अलाइंस है उसमें सज्जाद ज़ख्मी साहब हैं और नसीम चौधरी साहब हैं। मैंने ज़ख्मी साहब से रिक्वेस्ट की, वो भी तशरीफ़ लाए और वो एक प्लेटफार्म का हिस्सा बने, और वो जॉइंट एक्शन कमेटी जो है वो एक अलग प्लेटफार्म है, और जो हैट्रिक है वो उसमें तिब और होम्योपैथी की बड़ी तंजीमें जो हैं वो शामिल हैं। तो उसमें भी मुशर्रफ अली जैदी साहब ने बड़ा अच्छा अपना किरदार अदा किया। तो ये बताना मैं अपना फ़र्ज़ समझता था, क्योंकि उनकी एफ़र्ट्स हैं हमारी उसमें भी और जॉइंट एक्शन कमेटी में भी डिस्पेंसरीज़ को बहाल करने में, और अब भी वो इस सिलसिले में जो आला शख्सियात हैं जिनसे ज़रूरी मिलना चाहिए वो उसका जो है वो एहतमाम वो कर रहे हैं इस सिलसिले में। तो आज का जो मौजू है वो इश्तिहार है जो पंजाब हेल्थ केयर कमीशन ने जारी किया है, और जिसमें पंजाब हेल्थ केयर कमीशन एक्ट 2010 के मुताबिक जो है वो उन्होंने बताया है कि जी अताई जो है वो कौन है। और उसमें उन्होंने कहा कि जो देखें इसमें 3 लाइनें हैं, और उसमें पहली लाइन ये है कि अताई एक जालसाज है जो कि पाकिस्तान मेडिकल डेंटल कौंसल बराए तिब, कौंसल बराए होम्योपैथी या नर्सिंग कौंसल से रजिस्टर हुए बगैर आवाम को इलाज मुआलजे की सहूलत फराहम करता है। तो ये तो एक बुनियादी बात है कि अगर वो इन कौंसलों से रजिस्टर्ड है और वो अपनी सर्विसेज दे रहा है तो वो अताई नहीं है। अगर वो अपने डोमेन में रह के अपनी जो उसको इख्तियार है कानूनी तौर पे उसमें रह के अगर वो अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे रहा है तो वो क्वैक नहीं है। अच्छा, फिर वो कहता है कि जी ऐसे हजरात जो अपने शोबे में तिब्बी महारत और अहलियत के हामिल हों मगर अपनी रजिस्ट्रेशन और पेशा वराना तरबियत के दायरा कार से बाहर आकर मरीज़ को तिब्बी मशवरा दें और इलाज मुआलजा फराहम करें, वो भी कानून के तहत अताई शुमार होंगे।
تیسری بات کیا ہے جس میں مشرف زیدی صاحب کو تھوڑا سا تحفظات ہیں، وہ میں کلیئر کر دیتا ہوں. میں چونکہ یہ تحفظات ہیں ان کے، اس لیے، اور میں نے چونکہ کمیشن میں کام کیا ہے اور میں تھوڑا سا نو ہاؤ ہے، میں اس حوالے سے اس کی جو ہے وہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں. تیسری لائن میں نے لکھا ہے کہ علاوہ ازیں قانون کے مطابق دائیاں، ہڈی جوڑ پہلوان، جراح، دانتوں اور کانوں کا علاج کرنے والے افراد عوام کو علاج معالجہ کی سہولت فراہم کرنے کے مجاز نہیں، اور یہ بھی عطائیوں میں شمار ہوتے ہیں. اب یہ کون لوگ ہیں؟ دائی تو خیر آپ سب جانتے ہیں، وہ ایسی سیکھ کے جو ہے وہ دائی بنتی ہے، تو وہ اس کو بھی قانونی طور پہ اجازت نہیں ہے. ہڈی جوڑ پہلوان مطلب یہ طبیب کو نہیں کہہ رہے وہ کہ مشرف صاحب نے یہ کہا کہ جی طبیب بھی ہڈی جوڑ کا کام کرتا ہے، تو وہ ان ہڈی جوڑ کے بارے میں نہیں ہے. دیکھیں آپ کی کونسل نے بڑی اچھے طریقے سے وضاحت کی ہوئی ہے جراحیت صغیرہ کی، اس میں ہڈی جو سمپل فریکچر ہے اس کا علاج کرنے کا اس کو حکیم کو اختیار ہے، اور جراحی کرنے کا بھی جو چیزیں جراحت کی ہیں جو مائنر سرجری سے تعلق رکھتی ہیں وہ بھی انہوں نے مینشن کر دی ہوئی ہیں اس اپنی جو انہوں نے ڈیفینیشن دی ہے یا جو وضاحت وفاقی موصف کے فیصلے کے تحت انہوں نے دی تھی، اس کے اندر بڑی واضح طور پہ موجود ہیں. تو یہ وہ ان پہلوانوں کا ذکر ہو رہا ہے جو فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے ہڈی جوڑتے ہیں اور وہ جوڑوں کا علاج کرتے ہیں. ان کے پاس نہ کوئی سند ہے اور نہ ہی وہ کسی طبیب کے زیر سرپرستی کام کرتے ہیں. یہ ان پہلوانوں کا ذکر ہو رہا ہے اور ان جراحوں کا ذکر ہو رہا ہے جو فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے کام کر رہے ہیں. اور دیکھیں جراح کے بارے میں تو ہمارا جو ایکٹ ہے اس کے اندر ایک سیونگ موجود ہے، لیکن وہ جو سیکشن 40 ہے یو ایچ پریکٹیشنر ایکٹ 1965 سیکشن 40 اور اس کی سب سیکشن جو ہے وہ سی ہے، اس کے اندر جراح کو ایک تحفظ حاصل ہے اگر وہ رجسٹرڈ نہیں بھی ہے، جراح رجسٹرڈ نہیں بھی ہے لیکن وہ اگر جراحت کا کام کر رہا ہے ایک رجسٹرڈ طبیب کی زیر سرپرستی، تو وہ جراحت کا کام جو ہے وہ کر سکتا ہے. یعنی آپ یوں سمجھ لیں کہ ایک طبیب کے پاس جو ہے کوئی اسسٹنٹ اگر وہ پٹیاں وغیرہ کر رہا ہے، وہ اس کا ہڈیوں کا علاج کر رہا ہے، تو وہ کر سکتا ہے. اس کو ایکٹ کی سیکشن 40C جو ہے وہ اجازت دیتی ہے. لیکن یہاں جس جراح کا ذکر ہو رہا ہے یہ جراح نہ تو اس کے طبیب کے زیر سایہ کام کر رہا ہے اور نہ یہ خود رجسٹرڈ ہے. تو جو لوگ رجسٹرڈ ہیں پنجاب سے نیشنل کونسل فار طب سے، ان کو پریشانی کی ضرورت نہیں ہے. یہ یہاں ان کی بات نہیں ہو رہی. اور یہاں پہ اگر ان کی بات یہاں پہ آپ سمجھ لیں، اگر ہم اس کو سمجھیں کہ جی ان کی بات ہو رہی ہے، تو پھر تو ڈینٹسٹ کو بھی پریشان ہو جانا چاہیے نا، کہ انہوں نے لکھا ہے کہ دانتوں اور کانوں کا علاج، پھر تو ENT اسپیشلسٹ کو بھی یا ENT والوں کو بھی پریشان ہو جانا چاہیے کہ جی کانوں کا علاج بھی نہیں کر سکتے. تو ایسا نہیں ہے. یہ ان دانتوں کے علاج والے کے بارے میں جو فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے جو ہے وہ ڈینٹسٹری کر رہے ہیں. اور جیسا کہ انہوں نے وہ تصویر میں بھی دکھایا ہوا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ اس کی طرف بھاٹی کی طرف جائیں تو فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوتے ہیں، دندان ساز لکھا ہوا تھا. یہ ان دندان سازوں کی، اور وہیں پہ بیٹھے ہوئے وہ کان کا علاج بھی کر رہے ہوتے ہیں، تو وہ کان کی صفائی بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ ان کے لیے یہ انسٹرکشنز ہیں. اور کنفرم کرنے کے لیے، مزید کنفرم کرنے کے لیے، کیونکہ یہ میری یہ جو اشتہار ہے یہ بالکل کلیئر ہے، اس میں ابہام ہے نہیں. اگر ہم اوپر والی لائن پڑھ لیں، غور سے پڑھ لیں، تو اس میں ابہام نہیں ہے. اور چونکہ اس میں کچھ تحفظات آ رہے تھے اور جو انہوں نے مشرف صاحب نے اس میں کہا، تو میرا فرض بنتا تھا کہ جتنا میں جانتا ہوں وہ میں نے اس میں کلیئر کیا. اور پھر میں نے اپنی اس وضاحت کو کنفرمیشن کے لیے میں نے کمیشن میں بھی رابطہ کیا. وہاں سے بھی میں نے وہاں جو رابطہ کیا تو انہوں نے بھی یہی بات بتائی ہے کہ یہ جو نیچے جن کا ذکر ہو رہا ہے یہ رجسٹرڈ طبیب نہیں ہے. تو اطباء کو جو ہے اس اشتہار سے بالکل بھی فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے جو لوگ رجسٹرڈ نہیں ہیں اور فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے یہ پہلوان وغیرہ جو ہڈی جوڑتے ہیں یا جو جراحی کر رہے ہیں لوگ فٹ پاتھ پہ بیٹھ کے اور دانتوں کا علاج کر رہے ہیں ایز اے دندان ساز، اور کانوں وغیرہ کا جو علاج کر رہے ہیں، یہ ان کے لیے ہے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.